बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल एनालिसिस में खुश आमदीद और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी के चर्चे दुनिया भर में हो रहे हैं। दुनिया भर के जो बड़े बड़े लीडरान हैं, ये इस वक्त उनकी ज़ुबान के ऊपर पाकिस्तान है। हर मीडिया चैनल के ऊपर हमें पाकिस्तान का जो नाम है यही सुनने और देखने को मिल रहा है। जहाँ दुनिया भर में पाकिस्तान की तारीफ़ें हो रही हैं, वहीं भारत के अंदर कुछ भारतीय जो मोदी के चमचे हैं या गोदी मीडिया है, इनसे पाकिस्तान की ये इज़्ज़त, पाकिस्तान का ये जो नाम है, ये हज़म नहीं हो रहा है। और अब चूँकि पाकिस्तान ने ये दुनिया की जो इस वक्त सबसे बड़ी जंग चल रही थी ईरान अमेरिका के दरमियान, इस जंग को बंद करवाया। 15 रोज़ा जंग बंदी हुई और अब इस्लामाबाद में मुमकिन तौर पे कल या परसों जो है ये अहम तरीन जो बैठक है इसका बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। इस वजह से इस्लामाबाद में अहम तरीन जो इमारतें हैं, इनकी जो सिक्योरिटी है वो भी सख्त कर दी गई है। इस्लामाबाद की सड़कों को इस वक्त दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। तो जहां नाज़रीन सिक्योरिटी सख्त की गई है, वहीं पर इस्लामाबाद में इस वक्त वफाकी हुकूमत की तरफ से 9 और 10 अप्रैल की जो तातीलात हैं, छुट्टी का जो ऐलान है, ये भी कर दिया गया है। चूँकि आप सब लोगों को मालूम है कि इस्लामाबाद में बड़े बड़े लीडरान की आमद का जो सिलसिला है ये जारी हो चुका है। अमेरिका की तरफ से भी अपने जो डेलीगेशन है इसका बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। तो इस हवाले से चीन की तरफ से भी पाकिस्तान को अहम तरीन एक जो खुशखबरी है वो सुना दी गई है। आप सब लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान भी गुज़श्ता कई दिनों से जो झड़पें हैं ये जारी थी, या पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान भी जो जंग थी ये चल रही थी। तो इस जंग को भी चीन ने जो है ये काफ़ी हद तक ख़त्म करवाने की जो कोशिशें हैं वो की हैं। कौन सी खुशखबरी चीन की तरफ से पाकिस्तान को सुनाई गई है, तमाम खबरें एक एक करके डिस्कस करते हैं। आपसे गुजारिश है वीडियो को अंत तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि आप नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ईरान अमेरिका की इस होने वाली जो सीज़ फायर मुआहिदा है पाकिस्तान ने करवाया, इसके मुतालिक भारत के अंदर इस वक्त बड़ा जो है डिस्कस किया जा रहा है। भारतीय तज्जियाकार पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे हैं, वहीं पर गोदी मीडिया के जो कुछ चमचे हैं, मोदी के जो चमचे हैं, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमेशा की तरह बोलते दिखाई दे रहे हैं। दुनिया के तमाम बड़े बड़े लीडरान पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे हैं, जहाँ पर जर्मनी हो, फ़्रांस हो, चीन हो, हर किसी की ज़ुबान से हमें पाकिस्तान के इस मस्बत इक़दाम को, पाकिस्तान के ये सालसी के इक़दाम को जो है सराहा जा रहा है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, जो ये सीज़ फायर मुआहिदा पाकिस्तान की तरफ से 15 रोज़ा जंगबंदी का मुआहिदा करवाया गया है, इस मुआहिदे को तोड़ने की भी भरपूर कोशिश की जा रही है। लेबनान के अंदर भी नाज़रीन इस जंगबंदी मुआहिदे के बाद फौरी तौर पर इजराइल की तरफ से लेबनान के ऊपर हमले किए गए हैं। लेबनान पर इजरायली हमलों में तेज़ी आ चुकी है। बैरूत में खौफ और इस वक्त तबाही का जो समा है ये इस वक्त हो चुका है। इसराइली फ़ौज ने जनूबी लेबनान में अपने ऑपरेशंस का दायरा वसी करने का दावा कर दिया है, जिसके बाद खत्े में कशीदगी एक नए सतह पर पहुंच चुकी है। हमलों में सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं और बैरूत में शहरी खौफ हिरास का शिकार है। इसराइली अस्करी हुकाम के मुताबिक गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान इनकी अफवाज ने जनूबी लेबनान के नए इलाकों में पेशकदमी करते हुए वहाँ अपना कंट्रोल कायम कर लिया है। इस कार्रवाई के दौरान इसराइली फ़ौज ने हिजबुल्लाह के दर्जनों अरकान को हलाक करने और भारी मिकदार में असलहा, बारूद और धमाका खेज मवाद कब्जे में लेने का दावा किया है, जबकि पाकिस्तान की तरफ से फौरी तौर पर जो है इसराइल को सख्त वार्निंग दी गई है। और पाकिस्तान की तरफ से दो टोक अल्फाज में इसराइल और अमेरिका दोनों को वार्निंग दे दी गई है कि लेबनान भी जंगबंदी में शामिल है, तो इसलिए लेबनान के ऊपर भी जो हमले हैं वो फौरी तौर पर बंद किए जाएँ। वाशिंगटन में पाकिस्तान के सफ़ीर रिजवान सईद शेख ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान के सालसी में होने वाले आर्जी जंगबंदी मुआहिदे में ईरान के साथ लेबनान भी शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पहले ही वाज़ेह कर चुके हैं कि ईरान और अमेरिका अपने इत्तेहादियों समेत लेबनान और दीगर तमाम इलाकों में फौरी जंगबंदी पर राज़ी हो गए हैं और इसका इतलाक़ फौरी तौर पर किया गया है। लेकिन इस ऐलान के चंद ही घंटों बाद इसराइल ने लेबनान पर हमलों में शदीद इजाफा किया, जिसके नतीजे में लेबनान के वजारत सेहत के मुताबिक कम अज़ कम 254 अफराद जाँ बहक और 1000 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। इजरायली फ़ौज ने भी इन हमलों की तस्दीक करते हुए इनकी कार्रवाइयाँ सिविलियन इलाकों तक भी
پھیلانے کا جو دعویٰ ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اس صورتحال پر اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے ثالثوں کے موقف کے برعکس دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ اس جنگ بندی میں لبنان شامل نہیں ہے۔ اسی طرح وائٹ ہاؤس کے ترجمان کیرولین لیوٹ نے بھی اس موقف کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کی نظر میں لبنان اس معاہدے کا حصہ نہیں ہے اور یہ بات تمام متعلقہ فریقوں کو بتا دی گئی ہے۔ تاہم پاکستان سفیر نے امریکی نشریاتی ادارے CNN سے گفتگو کرتے واضح کیا کہ پاکستان کا بیان حقیقت پر مبنی ہے اور فریقین اس بات پر متفق ہوئے تھے کہ ایران کے ساتھ ساتھ لبنان میں بھی حملے روکے جائیں گے، مگر اب جو حملے کیے جا رہے ہیں تو اس سے یہ معاہدے میں جو رکاوٹ ہے وہ ڈالی جا سکتی ہے۔ امریکہ اور ایران سے مذاکرات کے لیے JD وینس کی قیادت میں وفد اسلام آباد بھیجنے کا اعلان کر چکا ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور ہفتے کی صبح اسلام آباد میں ہوگا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کی طرف سے باقاعدہ اس کا اعلان کر دیا گیا ہے اور جو وفد پاکستان پہنچ رہا ہے اس میں 3 رکنی وفد ہے۔ اس کی جو قیادت ہے امریکی نائب صدر JD وینس کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق مذاکراتی ٹیم میں امریکی نائب صدر JD وینس، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر برائے ایشیائی امور اسٹیو ویٹکوف اور جیرڈ کشنر بھی اس ٹیم میں شامل ہوں گے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور ہفتے کی صبح اسلام آباد میں شروع کیا جائے گا اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ناظرین کہا گیا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والی جنگ بندی میں لبنان شامل نہیں۔ ایران کے صرف چند پوائنٹس امریکہ کو قابل قبول ہیں اور انہیں پوائنٹس پر بند کمروں میں بات ہوگی۔ جنگ بندی کی بنیاد بھی یہی پوائنٹس ہیں، جبکہ ادھر ایران کی طرف سے ناظرین یہ کہا گیا ہے کہ لبنان جو ہے یہ بھی اس معاہدے میں شامل ہے اور انہوں نے ابن حمص کو ایک بار پھر سے بند کر دیا گیا ہے کہ اگر لبنان معاہدے میں شامل نہیں ہے تو پھر کسی قسم کا کوئی جو سیز فائر ہے وہ ہم نہیں تصور کریں گے۔ اور دوسری طرف ناظرین چین کی طرف سے بھی افغانستان کے معاملے کے اوپر پاکستان کو اہم ترین جو خوشخبری ہے وہ سنا دی گئی ہے۔ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ افغانستان کی طرف سے بھی پاکستان کے جو بارڈر ہیں یہاں پر شدید قسم کی جو جھڑپیں ہیں وہ جاری تھیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے بعد پاکستان اور افغانستان کے درمیان 7 روز سے چین میں جاری مذاکرات پہ مثبت اشارے ملے ہیں اور اس بارے میں چین کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ دونوں ممالک کشیدگی کے خاتمے کے لیے جامع حل تلاش کرنے پر متفق ہو چکے ہیں۔ پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے لیے اہم کردار ادا کیا، جبکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری کشیدگی کے خاتمے کے لیے چین نے ثالثی کی ہے اور ان مذاکرات کے انعقاد میں اہم کردار ادا کیا۔ دونوں ہمسایہ ممالک کے درمیان مذاکرات اس سے پہلے بھی ہو چکے ہیں، لیکن اس مرتبہ کی کوششوں اور اس میں ہونے والے مذاکرات کو مثبت قرار دیا گیا ہے۔ کیا ان مذاکرات سے کوئی قابل عمل نتائج حاصل کیے جا سکیں گے اور یہ مذاکرات کیا دونوں ممالک کے درمیان حالات معمول پر لانے کا باعث بنیں گے؟ اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہے کہ چین کے علاقے اورومچی میں جاری یہ مذاکرات میں پاکستان اور افغانستان کے وفود شریک تھے۔ چین کے وزارت خارجہ کی طرف سے ایک پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ افغانستان اور پاکستان گزشتہ سال اکتوبر میں شروع ہونے والی کشیدگی کا جامع حل تلاش کرنے پر متفق ہو چکے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ اس اجلاس میں چین، پاکستان اور افغانستان کے وفود شریک تھے اور فریقین نے اس بات پر اتفاق کیا کہ خطے کی پیچیدگی صورتحال کے پیش نظر افغانستان اور پاکستان کے درمیان بہتر تعلقات جنوبی ایشیا کے امن و استحکام کے لیے ناگزیر ہیں۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ مذاکرات بھی کس حد تک کامیاب رہتے ہیں، کیونکہ ایک طرف مذاکرات ہوتے ہیں، دوسری طرف افغانستان کی طرف سے ایک بار پھر سے معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے اندر جو ہے دہشت گردانہ جو حملے ہیں وہ کیے جاتے ہیں یا افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے۔ اب تک اتنے بڑی فیڈ بیک کا ذاکر سخش میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔